अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजीमुल हसन बाजवा। आपको हमारे फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल पर खुश आमदेद। नाज़रीन कराम, इस इम्पोर्टेड गवर्नमेंट आने के बाद बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो रही हैं जो पहले इस मुल्क में तसव्वुर भी नहीं की जा सकती थी, जो हम सोच भी नहीं सकते थे, जिनके बारे में हमारा ख्याल था ये कैसे हो सकता है। लेकिन इस इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने इस तरह की डिवीजन पैदा की है, तमाम लोगों के दरमियान इतनी पोलराइजेशन हो चुकी है, इतनी सोचों में फ़र्क आ चुका है कि आप सोच सकते थे कभी कि इससे पहले वेटरन्स जो फौजी हैं वो बाहर आएंगे और बाहर आकर मुतालबात रखेंगे और चीज़ें आश्कार करेंगे। तो जनाब वाला, ये फ़ौजी अफसरान जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में पूरी ज़िंदगी जिन्होंने इस डिपार्टमेंट को दी, पूरी ज़िंदगी हमारी सरहदों की हिफाजत की, वो आज बाहर आए हैं और इमरान खान के हक़ में खुलकर बाहर आ गए हैं और उन्होंने कुछ मुतालबात रख दिए हैं। ये मुतालबात बड़े दिलचस्प हैं। इसके अलावा उन्होंने कुछ इंकशाफात किए हैं, वो भी बड़े अहम हैं। एक तो ये फ़ौजी अफसरान जिन्होंने, मैं बता रहा हूँ, पूरी ज़िंदगी दी, जो वेटरन हैं, जो आप समझ लीजिएगा कि साबिक़ा फ़ौजी हैं, जिन वो अफसरान जो कि पूरी ज़िंदगी फील्ड में रहे, आज जो उन्होंने मुतालबात सामने रखे हैं वो बड़े दिलचस्प हैं। लेकिन सबसे पहला जो इंकशाफ उन्होंने किया, उन्होंने ये इंकशाफ किया कि जब ये गवर्नमेंट गई, यानी कि इमरान खान की गवर्नमेंट गई थी, उसके बाद ये फ़ौजी अफसरान कहते हैं कि हमारी मुलाकात हुई थी जनरल बाजवा से, और जनरल बाजवा से मुलाकात के दौरान हमने उन्हें कहा था कि ये क्या हुआ। तो जनरल बाजवा ने ये वादा किया था कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवा देंगे। तो आज ये फौजी अफसरान पूछ रहे हैं कि जनाब वो 90 दिन वाला वादा कहां पर गया, वो 90 दिन वाले वादे को आप जो है वो पूरा क्यों नहीं कर रहे हैं। अच्छा, पहले सुन लें, ये कोई आम लोग नहीं है जिनके बारे में मैं बता रहा हूं। इनके मुतालबात जानने से पहले और ये किस तरह से इमरान खान के हक में खुलकर सामने आ गए हैं, ये जानने से पहले जरा सुन लें कि इनमें कितने कितने बड़े जाइंट्स हैं, ये कितने बड़े लोग हैं। आज ये नेशनल प्रेस क्लब के सामने ये बाहर आए और इन्होंने, इनमें से कुछ तो वो थे जो यकीन करें व्हील चेयर के ऊपर बैठे हुए थे, लेकिन पाकिस्तान के लिए बाहर निकले हैं। इनमें नाम सुने कौन कौन है। सदर हैं इनके लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अली कुली खान खटक, हिलाल इम्तियाज मिलिट्री, इनके तमगे सुने आप। मैं आपको बता रहा हूं ये जो लोग बाहर आए हैं। वाइस एडमिरल रिटायर्ड अहमद तकसीम बिलाल, हिलाल इम्तियाज मिलिट्री। एयर मार्शल मिर्जा जफर हुसैन, हिलाल इम्तियाज मिलिट्री। ये तमगे मिले हैं इन्हें। हिलाल इम्तियाज मिलिट्री मेजर जनरल रिटायर्ड सबीउद्दीन, मेजर जनरल रिटायर्ड हारून सिकंदर पाशा। इसके अलावा एयर मार्शल सैयद मुजद काजमी, इसके अलावा सैयद हावर अली शाह, इसके अलावा जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड। मतलब मेरे पास पूरी लिस्ट है, मैं शायद पढ़ने बैठूं तो मैं उनके नाम जो है ना वो आपको बताते बताते थक जाऊं। इतने लोग जो हैं ये बाहर आए हैं। अब इनके मुतालबात सुनिए। इनका इंकशाफ तो आपने सुन लिया कि ये जो कह रहे हैं कि भाई हमारी वो मुलाकात हुई थी और उस मुलाकात में जनरल बाजवा ने ये कहा था कि 90 दिन के अंदर जो है वो हम इलेक्शन करवा देंगे। आज वो पूछ रहे हैं कि जनाब वो 90 दिन के अंदर। तो देखें, जब ये साबिक़ा फ़ौजी अफसरान, क्योंकि ये तंजीम है वेटरन्स ऑफ पाकिस्तान, ठीक है, ये जब ये बाहर आए हैं तो इनका एक असर, इनके एक से है, इनका एक असर है जो डेफिनेटली फौज के ऊपर जो है वो असरअंदाज होता है। मतलब इससे पहले मतलब आप यूँ याद रखिएगा कि जो भी इनके बारे में, जो भी ये तंजीम जो है वो लिखती है, बोलती है, कहती है, फौज में उसे बड़ी वक़्त दी जाती है, लोग उन्हें बड़ा मानते हैं और डेफिनेटली चीफ बजाते खुद बड़ा उन्हें मानते हैं, क्योंकि ये बड़े वो सीनियर लोग हैं जिन्होंने पूरी ज़िंदगी सर्व किया है। ठीक है, तो मतलब ये छोटी बात नहीं है, बड़े लेवल की बात है जो मैं आपको बता रहा हूं। इसका मतलब ये है, अगर ये बाहर आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि फौज जो है वो भी इस गवर्नमेंट से को बजाते खुद बहुत खुश नहीं है। या यूं कहने दीजिए मुझे, मैं ये तो बिल्कुल नहीं कहूंगा कि हमारी फौज में खुदा ना खास्ता कोई डिवीजन है, लेकिन एहसासात और जज्बात कुछ इसी तरह से हैं जो वेटरन्स के हैं। वो क्या कह रहे हैं, उनके जरा मुतालबात सुने। वो कहते हैं कि वज़ीर दाखिला को फौरी हटाया जाए, एक मुअस्सर इक़्तिसादी टीम की शमूलियत, तबाहशुदा इमलाक और ट्रांसपोर्ट का मुआवजा अदा किया जाए, यानी कि राना सनाउल्लाह को हटाया जाए। इसके अलावा वो कहते हैं कि जनाब तबाहशुदा इमलाक और ट्रांसपोर्ट का मुआवजा अदा किया जाए। इसके अलावा वो कहते हैं वो पार्लियामेंट को तहलील किया जाए और फौरी नए इंतखाबात का ऐलान किया जाए। इसके बाद वो अदलिया से कुछ मुतालबात करते हैं और वो कहते हैं कि सदर पाकिस्तान की तरफ से अपने हतूत में उठाए गए मामलात पर मुस्बत कार्रवाई करें, पंजाब में आईनी बहरान का हल करें और एक जायज़ हुकूमत को यकीनी बनाएं, 23 और 26 मई के दरमियान बुनियादी हकूक़ के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात पर अमल दरामद न करने और इनके खिलाफ वर्जी पर तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करें। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ FIA केस पर मॉनिटरिंग जज मुकर्रर करें। आर्टिकल 124 MP और 5 और आर्टिकल 245 के इस्तेमाल को रोकें। ये हैं वो साबिक़ा फ़ौजी अफसरान
یہ ہیں وہ لوگ جنہوں نے پوری زندگی فوج کو دی، اور آج یہ تمام لوگ جو ہیں وہ آج عمران خان کی بات کر رہے ہیں، اور جس طرح سے وہ نکلے ہیں باہر، یہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اس کے علاوہ جناب والا وہ سنیں، یہ نادر بلوچ ہمارے دوست ہیں، انہوں نے یہ ٹویٹ کیا ہے، میں تاکہ آپ کو ریفرنس بھی دے دوں کہ آرمی چیف نے 90 دن میں الیکشن کا وعدہ کیا تھا جو پورا نہیں ہوا، ٹھیک ہے، جو انہوں نے جو ہے نا وہ بتایا۔ اس کے علاوہ ہمارے دوست رضوان غلزئی نے بھی اس بارے میں لکھا ہے، یعنی کہ یہ بات میں کراس چیک کر کے آپ کو بتا رہا ہوں، رضوان غلزئی نے بھی اس بارے میں لکھا، اور جو میری معلومات ہے وہاں سے وہ بھی جو ہے نا وہ ان تمام، اور پھر ان کی ریٹن سٹیٹمنٹس بھی سامنے آ گئی ہیں۔ وہ کہتے ہیں جب بیرونی سازش کے ذریعے حکومت تبدیل ہوئی تو ہم ریٹائرڈ افسران نے جنرل باجوہ سے ملاقات کی۔ جنرل باجوہ نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ 90 دن میں الیکشن کروا دیں گے۔ جنرل باجوہ آپ کا وعدہ کہاں گیا؟ یہ انہوں نے سیدھا پوچھا۔ اس کے علاوہ انہوں نے اور کیا مطالبات رکھے ہیں؟ وہ کہتے ہیں سنیں ذرا، یہ فوجی افسران کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم نے 2 جنگیں لڑی ہیں، اب بیرونی ایجنٹس اور مقامی ایجنٹس کی مدد سے، بیرونی ایجنٹس اور مقامی ایجنٹس کی مدد سے ملک پر تیسری جنگ مسلط کر دی گئی ہے، اس لیے ہم میدان میں آئے ہیں۔ ریٹائرڈ فوجی افسران جو ہے وہ جب انہوں نے پریس کلب کے باہر جو ہے وہ پریس کانفرنس کی ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ اور سنیں وہ کیا کہتے ہیں، اس ملک کا خطرہ صرف، اور سنیں وہ کہتے ہیں اس ملک کو خطرہ صرف رانا ثناء اللہ جیسے سے ہے، ایک کرمنل آدمی کو ملک کا وزیر داخلہ بنایا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی وہ کہتے ہیں کہ معاشی بدحالی سازش کا حصہ ہے، معاشی بدحالی سے تباہی آئے گی اور ہمارے نیوکلیئر اثاثے خطرے میں ہوں گے۔ یہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ آصف یاسین کی پریس کانفرنس۔ اچھا سنیں، یہ وہ بات ہیں جو عمران خان کر رہے تھے، اسی بات کے اوپر جواب بھی آ رہا ہے، اسی بات کے اوپر بولا بھی جا رہا ہے، اسی بات کے اوپر رولا بھی پڑا ہوا ہے نا، یہی تو تمام باتیں ہو رہی ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جناب اب کیا پھر ان سابقہ جو ہمارے بڑے معزز جرنیل ہیں ان کے خلاف بھی کیا لوگ بولنا شروع ہو جائیں گے؟ ان کے خلاف بھی آپ کمپین شروع کریں گے؟ ان کے خلاف بھی باہر نکلیں گے؟ ان کے خلاف بھی نعرے لگائیں گے؟ کیونکہ یہ تو وہی بات کر رہے ہیں جو ہے نا وہ عمران خان نے کی تھی۔ پھر اس کے علاوہ آپ سنیں، اس پوری سچویشن کے اندر یہ جو سابقہ جرنیل ہیں یا یہ پوری جو تنظیم ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ ملک کے اندر جو ہیں وہ صاف شفاف الیکشن ہوں، شفاف الیکشنز کے ذریعے ایک نئی گورنمنٹ کا وجود ہو، یعنی کہ مطلب ایک نئی گورنمنٹ آئے اور وہ ملکی معاملات کو دیکھے۔ ان کے مطابق یہ گورنمنٹ جو ہے وہ جس طرح سے انہوں نے باتیں کی ہیں جو میں بتا رہا ہوں جو وہ ظاہر کرتے ہیں، ان کے مطابق یہ گورنمنٹ رول کرنے کا اور گورن کرنے کا اختیار کھو چکی ہے، اور اب جو ہے وہ یہ اس گورنمنٹ کو جو ہے نا وہ بالکل بھی یہاں پر گورن نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ ایک افسوسناک صورتحال ہے، میں آپ کو بتاؤں، بڑی افسوسناک صورتحال ہے جب ہماری فوج میں اس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں۔ دیکھیں نا، کچھ نہ کچھ تو ہے جس کی وجہ سے دونوں طرف کی سوشل میڈیا ٹیمز جو ہے نا وہ ایکٹیو ہیں، یہاں پر ہیش ٹیگس کس طرح کے چل رہے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے باجوہ ہیز ٹو گو، کوئی ہیش ٹیگ لکھ رہا ہے باجوہ ول ناٹ گو۔ یہ ہمارے جو ہے نا وہ تاریخ میں آج تک نہیں ہوا، کبھی بھی نہیں ہوا۔ یہ ساری کی ساری دین امپورٹڈ گورنمنٹ کی ہے، یہ ساری کی ساری جو یہ تحفے ہمیں دیے ہیں نا یہ امپورٹڈ گورنمنٹ نے دیے ہیں۔ امپورٹڈ گورنمنٹ نے جو ہے نا وہ ہم پر مطلب اتنی بدحالی جو ہے نا وہ ڈال دی ہے کہ ہمارے ہاں اتنی پولرائزیشن ہو چکی ہے۔ اس کا حل صرف ایک ہی چیز ہے، الیکشنز، الیکشنز، الیکشنز اور صرف الیکشنز۔ جتنی دیر ہم الیکشنز کو ڈیلے کرتے جائیں گے اتنی پولرائزیشن زیادہ ہوتی جائے گی، اتنی لوگوں میں ڈویژن ہوتی جائے گی، اتنے لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے خلاف ہوتے جائیں گے۔ اس چیز کو ہمیں دیکھنا ہوگا۔ سو دس اٹ فرام ٹوڈیز ایپیسوڈ۔ اپنا خیال رکھیں، ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، چینل سبسکرائب ضرور کریں۔ اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔